ड्रामा सीरियल रस्म। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल रस्म एक सोशल फैमिली और रोमांटिक ड्रामा था। इस ड्रामा सीरियल को आसिम अली ने डायरेक्ट किया था और समीना एजाज ने ड्रामे का स्क्रिप्ट लिखा था। इस ड्रामा सीरियल की 17 एपिसोड्स हैं और ये ड्रामा जियो टीवी से 11 दिसंबर 2014 को ऑन एयर हुआ। ड्रामे की स्टारकास्ट में सुंबल इकबाल, जुनेद खान, हसन नियाजी, जावेद शेख, आमिर कुरैशी, कैफ गजनफी, हुमैरा जहीर और बीना चौधरी शामिल हैं। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल की कहानी में आप देखेंगे कि किस तरह पाकिस्तानी माशरे में रहने वाले लोगों की जिंदगियां रस्म और रिवाजों से असरअंदाज होती हैं। ड्रामा सीरियल मेरी बहन माया। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मेरी बहन माया की सिर्फ 19 एपिसोड्स थी। ये ड्रामा जियो टीवी से 17 सितंबर 2011 से 11 जनवरी 2012 तक ऑन एयर हुआ। ये ड्रामा सीरियल लिखा था हसीना मोइन ने और ड्रामे को डायरेक्ट किया था अजफर अली ने। ड्रामा सीरियल की स्टारकास्ट में शामिल हैं पाकिस्तान की गॉर्जियस अदाकारा नीलम मुनीर, जिन्होंने ड्रामे में जरमीना का किरदार अदा किया। एनी जाफरी ने माया का किरदार निभाया, जबकि दीगर अदाकारों में दानिश तैमूर, जावेद शेख, बिंदिया, शमीम हिलाले, सनम खान, आमिना करीम और दीगर अदाकार शामिल हैं। इस ड्रामा सीरियल में आप दो बहनों माया और जरमीन को देखेंगे। ये दो बहनें एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करती हैं और इनके फादर भी इन्हें बहुत चाहते हैं, मगर इनकी सौतेली माँ यानी बिंदिया इन्हें पसंद नहीं करती। इसी वजह से ये हमेशा इन दोनों बहनों को फंसाने के चक्कर में होती है। इधर जरमीना यानी नीलम मुनीर ड्रामे में दानिश तैमूर से मोहब्बत करती है और उससे शादी करना चाहती है। इस ड्रामा सीरियल में आपको किडनैपिंग के सीन्स भी देखने को मिलेंगे। ड्रामा सीरियल नन्ही। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नन्ही की 17 एपिसोड्स हैं और ये जियो टीवी से साल 2013 में ऑन एयर हुआ था। थोड़ा मुतनाज़े और थोड़ा सबक आमोज ड्रामा सीरियल नन्ही एक फैमिली और थ्रिलिंग ड्रामा सीरियल था। आप इस ड्रामा सीरियल की हीरोइन देख सकते हैं कि सजल अली कितनी यंग और मासूम सी लग रही हैं। इस ड्रामा सीरियल में सजल अली ने नन्ही का किरदार अदा किया है, जिसे उसकी माँ की बजाय अस्पताल की एक नर्स ने पाला है और नन्ही उसी को अपनी माँ समझती है, मगर दरअसल वो नन्ही की माँ नहीं है। इस ड्रामा सीरियल में चाइल्ड अब्यूज की कहानी दिखाई गई है, जबकि ड्रामे की स्टारकास्ट में सजल अली, शहूद अलवी, अस्मा अब्बास, जावेद शेख, अनुशे अब्बासी, शहरोज सबसवारी, शमून अब्बासी, राशिद फारूकी और मिशी खान शामिल हैं। ड्रामा सीरियल नम। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नम की 18 एपिसोड्स थी। इसकी स्टारकास्ट यकीनन आपको हैरान कर देगी, क्योंकि ये सितारे अब टीवी इंडस्ट्री से गायब हो गए हैं। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नंद लिखा था मायरा साजिद ने और एहसन तालिश ने इसे डायरेक्ट किया था। इस ड्रामा सीरियल की स्टारकास्ट में शामिल हैं फवाद खान, जिन्होंने वली बख्त खान का किरदार अदा किया है। उनके मदे मुकाबिल हैं सानिया सईद, जिन्होंने महनूर का रोल किया। इसके अलावा ड्रामे की स्टारकास्ट में फवाद खान, सानिया सईद, उस्मान पीरजादा, फराशा, मुनजा आरिफ और दीगर अदाकार शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी में हमारे मुआशरे में छाई मेल डोमिनेंस को टारगेट किया गया है कि कैसे कुछ खानदानों में जबरदस्ती की शादियों के जरिए मर्दों को तो खासी खुशियां हासिल होती हैं, मगर औरतों को किसी भेड़ बकरी की तरह एक खूंटे से दूसरे खूंटे में बांध दिया जाता है। ड्रामा सीरियल मेरा पहला प्यार। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मेरा पहला प्यार प्रोड्यूस किया था सैयद जैन रजा ने और डायरेक्ट किया था सोहेल जावेद ने। ड्रामे की 19 एपिसोड्स थी और ये ड्रामा सीरियल ARY डिजिटल से साल 2012 और 13 के बीच में ऑन एयर हुआ था। ड्रामे में देखेंगे कि हामिद और आमना एक शादीशुदा कपिल हैं। ये अपने बेटे को मिलने इस्लामाबाद आएंगे। यहाँ इन पर कुछ ऐसी हकायक का इंकशाफ होगा कि ये यहाँ ज्यादा देर रहने पर मजबूर हो जाते हैं। तभी ड्रामे में एक मेजर ट्विस्ट आता है और सारी हकीकत खुलकर सामने आती है। ड्रामे में फैसल कुरैशी, नौशीन शाह, शाजिया नाज, सना जावेद, सेमी पाशा, लैला जुबैरी, शहरयार जैदी, अरीशा राजी और एजाज असलम शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दिले बेकरार।
ویورز، ڈراما سیریل دلے بے قرار کل 16 ایپیسوڈز پر مشتمل ہے۔ اسے ہم ٹی وی سے آن ایئر کیا گیا تھا، جبکہ ڈراما سیریل لکھا ہے رخسانہ نگار نے اور ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا ہے اویس خان نے۔ ڈرامے کے تقریباً 16 ایپیسوڈز ہیں اور یہ ڈراما ہم ٹی وی سے 13 اپریل سے لے کر 3 اگست 2016 تک آن ایئر کیا گیا۔ ویورز، اس ڈراما سیریل کی کہانی انتہائی دلچسپ تھی۔ ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں شامل ہیں حریم فاروق، جنید خان، منشا پاشا، محمد حنیف، قاضی واجد اور عمر سلطان۔ ڈراما سیریل لاج، ویورز، ڈراما سیریل لاج 23 جولائی سے لے کر 26 نومبر 2016 کو آن ایئر کیا گیا اور اس ڈرامے کی صرف 17 ایپیسوڈز تھیں۔ یہ ڈراما سیریل ایڈیسن ادریس مسیح نے لکھا ہے اور فہیم برنی نے اس ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا ہے۔ ڈراما سیریل کی کہانی گھومتی ہے ایک بیوہ کے گرد، جس کے انداز سے کہیں نہیں لگتا کہ وہ ایک بیوہ ہے۔ یہ ڈراما سیریل دراصل ایک خاندان کے اندر ہونے والی چھوٹی موٹی لڑائیوں سے لے کر بڑی سے بڑی سازشوں تک ہے۔ اس ڈراما سیریل کی مرکزی کاسٹ میں شامل ہیں اقرا عزیز، کامران جیلانی، اسما باز، نیر اعجاز، سلیم شیخ، زرنش خان، حافظ محسن علی، سبیکا امام، مرزا زین بیگ اور عمران اشرف۔ اس ڈرامے کی کہانی اگرچہ روایتی سی ہے، مگر آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ ہمارے معاشرے میں جو ٹوٹے پھوٹے یا پھر چڑچڑے بد مزاج لوگ ہیں، ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی محرومی ضرور ہوتی ہے۔ بلا وجہ کوئی بھی برا نہیں ہوتا، یقیناً ان کی بھی ایک کہانی ہوتی ہے۔ ڈراما سیریل دام، ویورز، ڈراما سیریل دام عمیرا احمد نے لکھا ہے۔ اسے ڈائریکٹ کیا ہے مہرین جبار نے اور ڈرامے کی 18 ایپیسوڈز ہیں۔ اس ڈراما سیریل کو 11 جون سے لے کر 15 اکتوبر 2010 تک آن ایئر کیا گیا۔ یہ ڈراما سیریل اس زمانے میں کافی زیادہ مشہور ہوا تھا۔ ڈرامے کی کہانی زارا ہدایت اللہ اور ملیحہ سامی کے گرد گھومتی ہے۔ یہ دونوں ایک دوسرے کی پکی سہیلیاں ہیں اور ان کی دوستی کو 7 سال ہو گئے ہیں۔ زارا کا تعلق ایک لوئر مڈل کلاس سے ہے، جبکہ ملیحہ ایک اپر کلاس فیملی سے تعلق رکھتی ہے۔ ان دونوں کے درمیان میں موجود کلاس ڈفرینس ان کی دوستی پر کوئی اثر نہیں ڈالتا، مگر بڑی سے بڑی دوستی اس وقت ٹوٹنے لگتی ہے جب بیچ میں محبت آ جائے، اور اس ڈرامے میں بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ اس ڈراما سیریل کی اسٹار کاسٹ میں سنم بلوچ، آمنہ شیخ، عدیل حسین، نمرا بچہ، سنم سعید، پری ہاشمی، محمد یاسر، لبنا اسلم، شاہد نقوی اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ڈراما سیریل شہر سعد، ویورز، اگر مختصر وقت میں آپ اپنا دماغ اور اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو ڈراما سیریل شہر سعد ضرور دیکھیے گا، جس کی ہیں 19 ایپیسوڈز۔ مگر یہ ڈراما آپ کے دماغ کی خوراک ثابت ہوگا، جس میں آپ کو خود سے کیے جانے والے اکثر سوالوں کے جوابات مل جائیں گے۔ اس ڈراما سیریل کو عمیرا احمد نے لکھا ہے اور ڈائریکٹ کیا ہے سرمد سلطان کھوسٹ نے۔ ڈراما سیریل ہم ٹی وی سے سال 2012 میں آن ایئر ہوا تھا، مگر آج بھی یہ ڈراما نیا لگتا ہے۔ ڈرامے کی شروعات ایک ایسے سین سے ہوتی ہے جہاں فائن آرٹس کی اسٹوڈنٹ ایک لڑکی جس کا نام فلک ہے اور یہ اپنے ماں باپ کی اکلوتی مگر لاڈلی بیٹی ہے، ایک مزار پر بیٹھی اپنے تھیسس لکھنے کا سوچ رہی ہے، کیونکہ یہ جگہ اسے کافی انٹرسٹنگ لگی ہے۔ ڈرامے میں آگے چل کر آپ اس لڑکی کو کافی روتا ہوا بھی دیکھیں گے۔ اسٹار کاسٹ میں شامل ہیں ماہرہ خان، موہب مرزا، میکال ذوالفقار، سمینہ پیرزادہ، منشا پاشا، سہیل ہاشمی، ثنا جاوید، طارق نیازی اور ہنا خواجہ بیات۔ ڈراما سیریل آخری اسٹیشن، ڈراما سیریل آخری اسٹیشن کی صرف 7 ایپیسوڈز تھیں۔ یہ ڈراما ARY ڈیجیٹل سے کش فاؤنڈیشن کے اشتراک سے سال 2018 میں دیکھا گیا تھا، جبکہ ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں سنم سعید، ایمان سلیمان، نمرا بچہ، امارا بٹ، انم کوہر، فرح طفیل، عرفان کوسٹ، عدنان سرور اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ویورز، آپ اس ڈرامے میں دیکھیں گے کہ ٹرین کے ڈبوں میں بیٹھی خواتین سفر کے آخر تک جاتے جاتے ایک دوسرے کو اپنی کہانیاں سناتی ہیں، اور آخری اسٹیشن ہونے تک 7 کہانیاں سنائی جا چکی ہوتی ہیں۔ آپ ان میں سے کون سا ڈرامہ دیکھنے والے ہیں ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔
वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।